अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह, एक नई दिन के साथ आज का ब्लॉग शुरू कर रहे हैं और एक गाय अपने बछड़े को लेके जा रहे हैं और देखिए बहुत ही हसीन नज़ारे दिख रहे हैं। इसी तरह से हर इंसान भी अपने बच्चों के साथ बहुत मोहब्बत करते हैं और जानवर भी देखिए अपने बच्चों के साथ कितने मोहब्बत करते हैं। और पीछे पीछे इसके मासी भी जा रहे हैं, 2 मासियाँ हैं, आगे माँ और बच्चा जा रहा था और पीछे 2, 3, 4 मासियाँ जा रही हैं। अब लगातार बहुत सारे आ रहे हैं। मेरा तो कोई वो नहीं था अंदाज़ा, मुझे लगा माँ और बच्चा ही है, लेकिन यहाँ तो सारे मासी ही आ रहे हैं अभी तो, क्योंकि ये सब दूध देने वाली गाय हैं। तो बुआ भी हो सकते हैं, काकी भी हो सकती है, मासी भी हो सकते हैं। तो ये सब लोग मासी जा रहे हैं और पीछे मामा जा रहे हैं, 2 मामा भी है और चाचा भी है शायद। वालेकुम सलाम। देखिए बहुत ही खूबसूरत गाय हैं और सब बहुत ही तंदुरुस्त लग रहे हैं माशाल्लाह से। तो आप देख सकते हैं नज़ारा हसीन, इस पहाड़ का आप लुत्फ़ उठा सकते हैं। और गाय माशाल्लाह से सब गाय बहुत तंदुरुस्त लग रहे हैं और ये रहे नज़ारे आप देख लीजिए। और आज की दिन का शुरुआत इंशाल्लाह हम सब के अच्छे गुजरेंगे। अल्लाह से यही दुआ करती हूँ कि हम सब के दिन अच्छे गुजरे, चाहे वो फिर कोई भी क्यों ना हो। और बाकी देख लीजिए नज़ारे बहुत ही खूबसूरत देखिए। तो दर हकीकत जो है दिन का आगाज़ जो होता है वो बहुत ही अहमियत वाली होती है इंसान की। जो फजर नमाज पढ़ के फिर उसके बाद जब एक दिन का आगाज़ होता है वो वाकई में एक नई ज़िंदगी की शुरुआत होती है। और हमें हर वक्त हर कदम पे अपने ज़िंदगी का अहमियत का पता लगना चाहिए और इस ज़िंदगी को ज़ाया नहीं होने देना चाहिए। और ये जो ज़िंदगी अल्लाह ने हमें सेहत के साथ बख्शे हैं तो हम अल्लाह के ज़िक्र इलाही में भी अपने आप को मसरूफ़ रखना चाहिए। और ख़ास करके एक दिन अगर एक बंदा या बंदी गैबत से बच जाता हो, गैबत करने से बाज आता हो, तो समझ लीजिए कि उस बंदा या बंदी ने बहुत बड़ा सवाब का काम हासिल किया और बहुत सारे गुनाहों से उसने अपने आप को बचा लिया। क्योंकि गैबत जो है वो बहुत ही बुरी बात होती है, बहुत ही ज़्यादा। तो आज माशरे में ये चीज़ बहुत ज़्यादा फैली हुई है। बाकी हम आज किसी पे भरोसा नहीं कर सकते हैं, अपनों से भी भरोसा नहीं कर सकते हैं। यहाँ तो ऐसा माहौल है कि मियाँ बीवी को और बीवी मियाँ को भी भरोसा नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे हाल में अगर अच्छा शौहर अल्लाह ने इनायत फरमाए हो तो उसको बहुत ढेर सारा शुक्रगुज़ार होना चाहिए और अपने शौहर को ढेर सारे प्यार और ढेर सारे एहतराम और इज़्ज़त देना चाहिए और ज़्यादा डिमांडिंग नहीं होनी चाहिए। सीधी सादी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करना चाहिए। अपने हस्बैंड को किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम में, दुनियावी प्रॉब्लम में मुलव्वस नहीं करना चाहिए। दुनिया की ऐश व आराम के लिए अपने शौहर को बैंकों का चक्कर नहीं काटने देना चाहिए, लोन वोन का चक्कर में उसको नहीं फंसाना चाहिए। और अपने औलाद हो तो उनको सिरातुल मुस्तकीम पे एक माँ ही चला सकती है, क्योंकि एक माँ ही होती है जो 24/7 अपने बच्चों के साथ होते हैं। बचपन से जब से वो आंखें खोलते हैं और वो अपने मम्मी पापा कहना सीख जाते हैं, तब से ले कर के जब तक भी माँ अपने बच्चों के साथ होते हैं। तो इसीलिए माँ का जो शेयर होता है बच्चों की टुवर्ड्स वो ज़्यादा होता है। तो एक माँ पर ही निर्भर करते हैं कि वो अपने बेटियों को खासकर और बेटों को भी कैसी तरबियत दिया जाए, उसे दीन की मोहब्बत डालना जाए या फिर दुनिया की, वो एक माँ के हित में होते हैं। तो फिर मैं सब माँओं से यही गुजारिश करूँगी कि सबसे पहले अपने शौहर का ढेर सारा ख्याल रखें और उसे किसी चीज़ का भी मुश्किल में नहीं डालें और उसे ढेर सारा मोहब्बत और ढेर सारा इज़्ज़त दें और अपने बाल बच्चों को दीन की तालीम से माला माल करें और दुनियावी तालीम से उसको दूर रखें। और यहाँ पर एक अभी गाड़ी भी आई हुई है, इसमें मज़दूर भरे हुए हैं, पता नहीं है मज़दूर कहाँ जा रहे होंगे
لیکن ان کا بھی اپنا اپنا ایک شیڈول ہوگا، ایک کام ہوگا، ایک کاج ہوگا، وہ نکل رہے ہوں گے کسی کام کے سلسلے سے۔ لیکن جو بھی مزدور ہوں گے، جو بھی پیشے سے ہوں گے، اگر وہ حلال کما رہے ہوں گے تو ان کو بہت ڈھیر ساری مبارک کی بات ہے۔ کوئی دفتر سے آتے ہیں، بڑی گاڑی میں بیٹھ کے آتے ہیں، اگر ان کا روزی روٹی حرام ہو تو اس میں کوئی گرو کی بات نہیں ہے۔ اگر یہ لوگ حلال کما رہے ہو، اور حلال کمائی میں بہت ہی برکت ہوتے ہیں، اور ان کا جو حلال کمائی میں جو مزہ آتا ہے وہ بہت ہی اچھے لگتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو خیر کرے، عافیت کرے، اور ان کی زندگی اچھی طرح سے گزرے، اور ان کو اللہ رب العزت ڈھیر سارے پیار دے، اور ڈھیر ساری ان کو صحت اچھا دے، اور ان کو خوشیاں دے۔ تو اللہ رب العزت ان کو سب کو آباد کرے۔ دیکھیے یہ لوگ اس پہاڑ سے پتھر اتارتے ہیں، پتھر نکالتے ہیں، پتھر تراشتے ہیں، پھر وہ قبر کے لیے بھی کام آتے ہیں، قبر کے لیے بھی، اور کچھ لوگ گھر بنانے کے لیے جو پلنتھ لگاتے ہیں، جو بیسک مطلب گھر کا جو وہ کیا کہتے ہیں اس کو، بنیاد میں ڈالنے کے لیے شاید یہیں سے پتھر نکالتے ہیں۔ اور پھر ٹرک بھی وہ نیچے چلے گئے، اور کچھ ملازم مزدور لوگ بھی آئے ہوئے تھے، تو یہ لوگ اس میں پتھر انلوڈ کریں گے۔ اور دیکھیے بہت ہی محنت کا کام ہے، اور ایک دن تو اسی مٹی کے اندر ہمیں جانا ہے۔ یہی پتھر سے ہم کو اوپر سے ڈھک دیا جائے گا، اور اس کے اوپر مٹی لگائے جائیں گے۔ تو دیکھیے ایک دن تو وہی اصلی گھر ہوگا، جس میں نہ ماربل ہوں گے، نہ اخروٹ کی لکڑی کے کچھ فرنیچر ہوں گے، نہ صوفہ ہوں گے، نہ قالین ہوں گے، نہ نرم نرم بستر ہوں گے، نہ نرم نرم تکیہ ہوں گے، نہ کچھ بھی ہوں گے، کچھ بھی نہیں ہوں گے، سرد ہو گرم ہو، کچھ بھی ایسی بندوبست نہیں ہوگی، بس صرف اپنے نام اعمال ہی وہاں پہ کام آئیں گے۔ تو اس لیے میرے ویورز اور میرے جو بھی ہو ان سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت کرے، مجھے بھی ہدایت کرے، اور ہم سب کو اس دنیا کے لیے سوچنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی سے عقل دے، ہمیں اس دنیا کے پیار ہمارے دل میں آ جائے، اور قبر کو اپنا سجانے کے، سنوارنے کے، اور قبر کو اجالا خوشادہ کرنے کے ہم سب کو نصیب عطا فرمائے۔ اور وہ تب ہوگا جب ہم نیک عمل کریں گے، اگر برا عمل کریں گے تو کچھ فائدہ نہیں ہے۔ تو اس دنیا میں تو خیر کچھ بھی ہم حاصل کر سکیں گے، کیونکہ ہاتھ میں پیسے ہو، حلال کے تو بہت ہی مشکل ہوتا ہے کمانا، حلال کا روزی روٹی کمانا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، حرام کا کمانا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن حلال کے روپیوں میں بہت ہی برکت ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے حلال سے اگر کوئی کمائیں گے، اس کے دل میں، اس کے دماغ میں ایمان بستے ہیں، اگر جو حرام کھاتے ہیں اس کا ایمان چلا جاتا ہے۔ تو ہم سب کو اللہ تعالیٰ حلال روزی کمانے والوں میں سے بنائے، اور میرے ہسبینڈ حلال کمانے والوں میں سے ہو، اور بس بیویوں کو اپنے شوہروں کا خوب ڈھیر سارا خیال رکھے، ان کی صحت کا، ان کے ہر چیز کا، اور اللہ رب العزت ہم سب کو عافیت والی زندگی دے۔ تو آج کا بلاگ میں پھر یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں، اسی راستے سے، اسی گولائی سے، اور اسی نظارے سے۔ انشاءاللہ پھر اگلی بار آپ لوگ سے پھر ملاقات ہوں گے ایک نئی جگہ، ایک نئی بلاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔